अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक बेटी ने सवाल किया है कि आंटी आप हमें बताएं कि हम किस तरह अपने बच्चों की परवरिश करें। मेरी बेटी अभी स्कूल जाना शुरू हुई है, बिल्कुल ही शुरू के कुछ दिन हैं लेकिन उनको अभी सही परेशानी है कि हम किस तरह हम बच्चों की तरबियत करें। आपके बच्चे तो इतने अच्छे सब जगह पे सेटल हैं, अच्छी पढ़ाई कर चुके हैं, बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। मैं बताती रहती हूँ, देखिए जी, माँ की मेहनत है, बस मेहनत करनी पड़ती है और मेहनत के बगैर जो है ना वो कुछ भी नहीं मिलता। और माएँ ही मेहनत करती हैं, माँओं को ही मेहनत करना होती है, क्योंकि बाप तो ज़ाहिर है बाहर होते हैं, लेकिन वीकेंड्स पे बाप भी साथ शामिल हो जाएं तो सोने पे सुहागा हो जाता है। बाहर ले जाते हैं, कोई मुश्किल मजमून हो तो वो पढ़ा लेते हैं। तो मैंने अभी एक पोस्ट भी डाली है और उसमें भी मैंने यही लिखा हुआ है कि बच्चों का बहुत ख्याल रखें, हालात बहुत ख़राब हो गए हैं और हम जो है ना फिर अगर बच्चा ख़राब हो जाए तो हम कहते हैं कि माँ ने ख़राब किया है। तो ये माँ और बाप दोनों की ज़िम्मेदारी है, दोनों मिल के बच्चों को पैदा करते हैं और मिल के ही उनको बड़ा करते हैं और इस मुआशरे के हवाले करते हैं। जी हाँ, हमने इस मुआशरे के हवाले करना है, तो एक अच्छा इंसान बना के हमें उनको हवाले करना है। हमने जान नहीं छुड़ानी बहुत दिलो जान से। एक तो काम ख़राब हो गया है ना आजकल, जो ये फ़ोन, छोटे छोटे बच्चों को हम फ़ोन पकड़ा देते हैं, बच्चा रो रहा है चलें जी फ़ोन पकड़ा दें, तो ये आदत हो जाती है और फिर ये आदत ख़राब हो जाती है। अच्छी आदत तो नहीं है ना, तो इससे परहेज़ करना है। बाकी बच्चों को रोज़ का रोज़ पढ़ाएं ज़रूर। एक तो मैं कहती हूँ नाश्ता ज़रूर दे के भेजें। मुझे तो ये समझ नहीं आती, बहुत सी माएँ कहती हैं नाश्ता नहीं करता जी, वो सुबह करता नहीं है। हम कोशिश करते हैं लेकिन कोशिश सही नहीं ना होती। वरना बच्चा नाश्ता ना करे ये तो हो नहीं सकता, क्योंकि मैं अपना तजुर्बा बता रही हूँ। मैंने हमेशा नाश्ता कराया है और नाश्ता करके साथ में लंच भी खुद से बना के दिया है। आसान काम होता है, हम पैसे दे दें। मेरे बच्चे कहते होते थे उसकी अम्मी बड़ी अच्छी हैं, पैसे देती हैं, तो मैं कहती थी नहीं, उसकी अम्मी अच्छी नहीं है, वो जान छुड़ाती हैं। मैं इनको हमेशा से लंच देती रही हूँ और अब इन बच्चों की भी यही आदत है कि जहाँ कहीं जाते हैं, बड़े बड़े बच्चों की बात कर रही हूँ, जो मेरी बेटियाँ हैं, साथ में लंच लेके जाती हैं, कहीं भी जाती हैं अपने साथ फ्रूट ज़रूर रखती हैं कि मामा आपने आदत डाली हुई है। आदतें हमने डालनी हैं, हम बड़ों ने डालनी हैं और मुआशरा बड़ा ख़राब हो गया है। बच्चे बड़े शुतर बेमुहार हो चुके हैं, हम बच्चों से डरने लगे हैं। बहुत से लोगों ने मुझे उस पोस्ट में लिखा, वो आप भी पढ़िए, बहुत सारे लोगों ने पढ़ी है, लिखा हुआ यूट्यूब पे भी है और फेसबुक पे भी, जो मेरा ग्रुप है, पेज है, हाँ प्रोफाइल है, बल्कि उस पर मैंने डाला है, मेरी प्रोफाइल पे सीमी वजी के नाम से। तो बात यह है कि बच्चे फिर हम बहुत ज़्यादा मांगते हैं ना और हम उनकी मांगें पूरी करते जाते हैं। इसका तो कोई एंड नहीं है, एक कोई एंड होना चाहिए। हमने घर में रूल्स बनाने हैं, हर चीज़ के रूल्स बनाने हैं। बच्चों को बताना है कि आपने खाना खाया है तो यहाँ से ये आप प्लेट उठा के जगह पे रखाएं, बाद में जब थोड़े बड़े हों तो धो भी दें, तो कोई मुज़ायका नहीं है। अपने कपड़े जगह पे रखें, हमने डिसिप्लिन करना है ना, हमने ये हमने ही करना है, हमने उन्हें बताना है। हम बताएंगे नहीं तो फिर, अब अगर वो नाश्ता नहीं करता तो हम कहते हैं जी ठीक है नाश्ता नहीं करता, तो वो तो बच्चा है, उसको तो कुछ पता नहीं है कि हमने नाश्ता करना है या हमने ये काम सही करना है या गलत काम करना है। लोगों की देखा देखी मुआशरे में बड़ा कुछ हो रहा है, तो फिर बच्चे को अगर हम समझाएंगे नहीं, हम रोके टोकेंगे नहीं, हम उसको डिसिप्लिन नहीं करेंगे, थोड़ा जो है ना सख्ती का हाथ नहीं रखेंगे, तो फिर काम तो ख़राब हो जाएगा। कहते हैं ना कि दें सोने का नवाला पर रखें शेर की नज़र। ये शेर की नज़र रखना बहुत ज़रूरी है। बहुत ज़्यादा हालात ख़राब हो गए हैं। बच्चा कहाँ जाता है या बच्ची कहाँ जाती है, किसकी कंपनी है, कौन से दोस्त हैं, किन लोगों में उठती बैठती है या बैठता है, यूनिवर्सिटी कॉलेज में क्या करता है, क्या पढ़ाई कर रहा है, क्या कॉलेज या यूनिवर्सिटी को बंक तो नहीं करता, पहुंच जाता है लेकिन उसके बाद कहीं और चला जाता है। मुझे एक बड़ी प्यारी एक बेटी है जो कि कहीं पढ़ाती है, तो उसने मुझे बताया कि इस तरह किसी की बच्ची थी, तो वो एग्ज़ाम उसने नहीं दिया, तो उसकी माँ आ गई कि आपने इसको फ़ेल कर दिया। हमने कहा कि ये इसने एग्ज़ाम ही नहीं दिया। कहता है उसका बाप था, शायद कि माँ थी, कि हम तो रोज़ इसको छोड़ते हैं, गेट तक छोड़ के जाते हैं। तो फिर पता ये चला कि जनाब वो कहीं और जाती रही है। तो वहाँ पर तो टीचर्स नहीं ना नज़र रख सकते, बहुत से लोग होते हैं। अब टीचर ने क्या नज़र रखना है कि बच्ची आई है। हाँ ज़रूर बता सकते हैं माँ बाप को कि जी आपका बच्चा या बच्ची जो है वो क्लास में नहीं आ रही, कॉलेज में भी नहीं आ रही, अगर तो वो भी उनका काम है। लेकिन इतने सारे लोग होते हैं तो नज़र हमने खुद रखनी है बच्चों पे हमेशा से।
اور ساتھ ساتھ کام کرانا ہے روز کا روز۔ میرا ہمیشہ سے یہی وتیرہ رہا ہے کہ روز کا روز کام، رات کو بٹھا کے شام کو سارا ہوم ورک کراتی تھی، کبھی ڈنڈی نہیں ماری، کبھی نہیں کہ یہ مضمون چھوڑ دو، یہ پیراگراف چھوڑ دو، سارا کام کرانا ہے، کوئی چیز چھوڑنی نہیں ہے۔ کوئی بھی چیز ایگزام میں آ سکتی ہے، کچھ بھی پوچھا جا سکتا ہے، تو بچوں کو یہ عادت نہیں ڈالنی کہ ایک مضمون یاد کر لو، 2 آئیں گے تو ایک کر لینا، دونوں مضمون اگر دیے ہوئے ہیں تو دونوں ہی یاد کرنے ہیں، تاکہ یہ تو بچوں کو ہم نے پڑھانا ہے، ہم نے سکھانا ہے نا، تو اسی طرح ہم سکھائیں گے۔ اگر ہم کو ڈنڈی مارنا شروع سے ہی سکھا دیں گے تو پھر وہ ساری عمر ڈنڈی ہی ماریں گے۔ اور ساتھ ساتھ نماز پڑھنی، ہمیشہ میں نے اپنے ساتھ، چھوٹے چھوٹے بچے تھے اور میں ان کو اپنے ساتھ کھڑا کر لیتی تھی، تو بچے تو جو دیکھتے ہیں وہی کرتے ہیں نا، بچے تو وہی کچھ کریں گے جو ان کے ماں باپ کریں گے، تو بس اچھی اگزامپل بننے کی بہت ضرورت ہوتی ہے۔ کئی دفعہ اچھی اگزامپل نہیں ہوتی، افسوس ہوتا ہے، پھر بچے بھی اثر قبول کرتے ہیں، پھر معاشرے میں بگڑ جاتے ہیں، بڑے ہو کے بگڑ جاتے ہیں، تو شروع سے تھوڑا تھوڑا سمجھانا بہت ضروری ہے، اور یہ ایک دوسرے کے اوپر نہیں ڈالنا کہ تمہاری وجہ سے بچہ خراب ہوا یا میری وجہ سے خراب ہوا، تم نے توجہ نہیں دی۔ دیکھنا سب نے مل جل کے ہے، کیونکہ یہ ہم سب کی ذمہ داری ہوتی ہے۔ گھر میں اگر نانیاں دادیاں ہوں تو سونے پہ سہاگا بہت ہی اچھا ہوتا ہے، لیکن ہم نانیوں دادیوں سے بھاگتے ہیں، بلکہ بچوں کو بھی بھگواتے ہیں، کیونکہ ہم نے یہ بال جو ہے یہ دھوپ میں تو سفید نہیں کیے نا۔ اب میں آئی ہوئی ہوں یہاں پر، اپنے پوتوں کو دیکھ رہی ہوں، ماشاءاللہ پڑھتے ہیں، بہت اچھا اپنا سارا کام کر رہے ہیں، بڑی اچھی روٹین ہے، ماں باپ بھی بہت توجہ دے رہے ہیں، تو مجھے خوشی ہوتی ہے۔ خوشی اس بات کی ہوتی ہے کہ میں نے اپنے بیٹے کی اچھی پرورش کی ہے، تو آگے سے ماشاءاللہ اس کی بیوی بھی بہت اچھی ہے، تو دونوں مل کے بڑی اچھی طرح سے پرورش کر رہے ہیں، بڑا اچھا ان کو سنبھالا ہوا ہے، نماز پڑھے ہیں۔ ایک بیٹا حفظ کر رہا ہے، تو ابھی وہ اسکول نہیں جا رہا ہے، احمد چھوٹا والا، بڑا والا جو ہے وہ اسکول جاتا ہے، ساتھ میں وہ بھی پڑھائی کرتا ہے، کالج کی، اپنے اسکول کی، اور باقی جو ہے تو قرآن بھی پڑھتا ہے، نماز بھی پڑھتا ہے، سارا کچھ یہاں کرتے ہیں، گیمز بھی کھیلتے ہیں، یہاں فٹ بال کھیلتے ہیں، سوئمنگ پہ جاتے ہیں۔ یہ ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز بہت ضروری ہیں۔ ہم تو بس بچوں کو فون پکڑا دیتے ہیں کہ چلیں جی فارغ ہو تو لو یہ فون پکڑو اور اس پہ کچھ نہ کچھ دیکھ لو، کیونکہ ہم نے بھی تو فون دیکھنا ہے نا، تو ہم بچے کو توجہ اس طرح سے نہیں دے رہے ہیں، تو آسان کام ہے کہ فون پکڑا دو، کارٹون لگا دو۔ آپ کو پتہ ہے یہ کارٹون بھی کتنا برا اثر ڈالتے ہیں، دماغ خراب کرتے ہیں بچوں کا۔ بچے ہر وقت پریشان رہتے ہیں اگر ہم انہیں زیادہ کارٹونز دکھائیں گے، اور کارٹونز کے اندر بھی کئی دفعہ سبق کیا ہوتے ہیں کبھی دیکھیں تو کبھی ایسے کھلے ان کو کارٹونز یا فلمیں نہ دیکھنے دیں، بچوں کی فلمیں ایون جو ہیں کوئی بھی، وہ بھی جب تک دیکھے نہ کہ ہے اس کے اندر کیا، اور بچوں پہ نظر رکھنی بہت زیادہ ضروری ہے، کیونکہ یہ ہمارا سرمایہ حیات ہیں۔ اگر بچے خراب ہو جائیں، بچے بگڑ جائیں نا، تو پوری زندگی آگے کی اور بڑھاپا بھی سب کچھ خراب ہو جاتا ہے، لیکن اگر بچے صحیح ہوں تو بڑھاپا بھی سنور جاتا ہے۔ الحمدللہ، اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے، اور بعد میں بڑے بڑے کام ہوتے ہیں۔ ابھی تو آپ کی بیٹی چھوٹی ہے، اسکول جائے گی، پھر کالج ہے، پھر یونیورسٹیز ہے، طرح طرح کے لوگوں سے ملنا ہے، انٹریکشن ہونی ہے۔ میں تو کہتی ہوں یونیورسٹی میں بھی ایسا کوئی سبجیکٹ ہونا چاہیے، کلاس ہونی چاہیے، اسکول میں بھی، کالج میں بھی، کہ ان کو بتایا جائے کہ زندگی میں کیسے رہنا ہے۔ بڑے ہو کے آپ نے شادیاں کرنی ہیں، اس کے بعد کتنے بکھیڑے ہیں، اس میں آپ نے کیسے زندگی کو سنبھال کے لے کے چلنا ہے۔ دوسروں کی بیٹی کو لے کے آئیں گے یا بیٹے کے ساتھ رہیں گے تو اس کے ساتھ کیسے بیہیویئر ہونا چاہیے، اور ماؤں کو بہت ضروری ہے یہ بتانا اپنے بیٹوں کو کہ آگے جب آپ کسی کی بیٹی کو لے کے آتے ہو تو اس کا بہت خیال رکھو، ساری عمر خیال رکھو، اس کو رول نہ دینا۔ اور بیٹیوں کے لیے بھی یہی ہے کہ بہت خیال سے زندگی گزارے، اللہ تعالیٰ آسانی کرے گا۔ قرآن سے، نماز سے مدد لیں۔ اللہ تعالیٰ نے کہا ہوا ہے کہ میں آزمائش میں ڈالوں گا، یہ دنیا آزمائش ہے، بچوں کے صورت میں بھی کبھی کبھی بہت بڑی آزمائش بن جاتی ہے، اور اگر بچہ صحیح نہ ہو، ہم نے اس کی صحیح تربیت نہ کی ہو، کیونکہ یہ تو ہم نے کرنا ہے، تو پھر ہمارے لیے بہت بڑی آزمائش بن جاتی ہے، بہت مشکل پڑ جاتی ہے۔ آج کل تو یہ منشیات میں پڑ جاتے ہیں، بہت بے حیائی پھیل گئی ہے، کیسے کیسے کپڑے ہیں، لڑکیاں کیسے کیسے کپڑوں میں آتی ہیں، ریلیشن شپ آج کل بہت عام ہو گیا ہے یہ لفظ، شادی سے پہلے ریلیشن شپ، اللہ معاف کرے ہم کدھر جا رہے ہیں۔ تو بس اپنے بچوں پہ بہت ضروری ہے نظر رکھنا،
बहुत ही शदीद ज़रूरी है। अमर बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर की भी बहुत ज़रूरत है। मैं तो कहती रहती हूँ, मैं बताती रहती हूँ, क्योंकि मुझे है हुक्म अज़ां ला इलाहा इल्लल्लाह। तो ख्याल रखिए, बच्चों को दीजिए सोने का नवाला, पर नज़र रखनी है शेर की। जी हाँ, उम्मीद है कि कुछ समझ आ गई होगी। बाकी कहती रहूँगी, बताती रहूँगी। बस बच्चे आपके अपने हैं तो ख्याल भी आप नहीं रखना है, किसी और ने आके नहीं रखना। बस ये बहुत इम्पोर्टेंट बात है। जो सिखाएंगे बच्चे सीख जाएंगे। वो कहते हैं ना, बच्चे बिल्कुल क्लीन स्लेट की तरह होते हैं। स्लेट साफ़ है, उस पर आप जो लिखेंगे वो उस पर लिखा जाएगा। तो इसी तरह बच्चों के दिमागों पे भी वही कुछ लिखा जाएगा जो आप उनको सिखाएंगे, बताएंगे और दिखाएंगे। अल्लाह ताला हम सब पे रहम करे। बहुत बहुत दुआएं आप सब के लिए। अल्लाह ताला हिफ्ज़ व मान में रखे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।